اوس بل یو قانون د قرآن د پوهې سره متعلق داره. قرآن کریم دعوت توحید روڑی مختلف صورتونو کې ځکه موږ ویل توحید اصل اول دی کنه، نو چې اصل دی نو د دعوی په حیثیت برازي په قرآن کې، لیکن دا اوس یاد وساته دعوت توحید قرآن پاک کې په 12 طریقو باندې راځي. دې عنوانات کو دعوت توحید وي، تعبیرات دعوت توحید. دعوت توحید په کوم تعبیرونو راځي؟ 12 تعبیر وي، عباراتنا شتا و حسن کا واحد. مختلف تعبیرات بھی او مطلب به یوي. د توحید د دای 12 طریقې وي. ور یو د سورتونو دعوی دی، یا ورسمغه تقسیم موجوده اخرستانی دوه مقصد کې وي. قرآن کریم دعوت توحید کله چروڑی کنا او العبادت للہ وحدہ دا یو طریقہ دا العبادت للہ وحدہ توحید فی العبادات ورته وي. دا د صورت د پاره داوا ګرځولي. دا مختلف صورتونو کې شته. اول دا داوا سورہ بقرہ کې ګرځولې ده. بقرہ یوی شیعات کی یا ایو الناس عبدوا ربکم دا دعوی شوا. کلے بعبدو امر سروڑی کلا غروڑی پر نہیں. سورت ہود کے اوپر دا دعوی دویم آیات کی سورت ہود اللہ تعبدوا الا اللہ، اللہ نے سوا بل چا بندگی مکوئے. دعوت سورت شو. د عبادت تشریح مخی د نفی د اثبات ذکر دایت تیر شو. دا یو عنوان دی. عبادت لفظ شامل لے اما بعد ټول چیزونو ته چې کوم راځي. د جبه عبادت ته، د لاسونو خو عبادت ته، د زړه عبادت ته، د مال عبادت ته. دویم عنوان د دعوت توحید سره تسبیح ده. تسبیح قرآن پاک کو بیا په مختلفو عبارات سره وروړي. اصل مادر تسبیح جره کنا سین بیح مادر تسبیح قرآن پاک کے وہ اتیا کرت رہا وہ اتیا ضلع قرآن چکل د دائے پا حیثیت ذکر کی کنا نو دائے سلور طریقی دی. کل د مصدر طریقی مصدر ہوئے اس میں مصدر ہوئے. اب یادا اختلاف تو دی کتاب نوالو. سورت بنی اسرائیل سبحان الذی اسرا بعبدی سبحانہ دا سورت دعوی ګرځولې. دا الذی اسرا بعبدی پای باندې دلیل ګرځولې. د معراج واعظان چې کنه د معراج پشپا وازونه کوي، تقریرونه کوي او په 20 د رجب معراج شعر تا ته مړه تاریخ معلوم دی شاوی دا سند نشتا. پاش پوانه ټول شپه معراج پیش کی لیکن د سبحانه معنا څوک نه کوي. الکه داوا هم پرې کوله په دلیل ټول شپه تیرا کړ. دلیل چې وې نو سم معنا هوګه کنه چې دلیل د څه مقصد د پاره دا داسې مخلوق دی مقصد ته نه ورځي. سبحانه پرېږدي چې دا دعوه خو اصلي دا ده کنه دا څه دلیل دی. کله صيغه امر راوړي دا د صورت امر ویلې. قرآن کے درې کرتا راغله. صورت واقعہ کی اغامر روڑی
सलोरो आयत की सूरतुल वाक़िआ और शपग नवी आयत की दो ज़ीनु के फसब्बिह बिस्मि रब्बिकल अज़ीम, फसब्बिह बिस्मि रब्बिकल अज़ीम। दा फसब्बे सूरह अल-हाक़ के जिक्र दे 250 के आवाज ठीक है। अल-हाक़म 250 की फसब्बे बिस्मि रब्बिकल अज़ीम द्रे कर तदा फसब्बे रागल बिस्मि रब्बिकल अज़ीम। यौजल सिर्फ सब्बिह रागले सब्बे सूरत आला अवल आयात सब्बिह इस्म रब्बिकल आला दा दायर सूरत दामर पर तरीका द्रेम कल द माजी मालूम पर तरीका सब बहाच और दई माजी मालूम सर रौड़ी द्रे सूरतुन अवल सर के सूरत हदीद, सूरह हशर और सूरह सफ अवल अवल आयात थे दाए शोरो पो फेले माजी सर अकड़े सब्बहा लिल्लाहि मा फिस समावाति वल अर्द। हशर के मुई सब्बहा लिल्लाहि मा फिस समावाति व मा फिल अर्द। सूरह सफ के मुई या सब्बहा लिल्लाहि मा फिस समावाति व मा फिल अर्द। दावा सूरत पर तस्बीह सलोरम उन्वान सरे फेल मुजारे मालूम युसब्बिहु युसब्बिहु लिल्लाह। अगर दो सूरतों ने इब्तिदा की सूरह जुमुआ और सूरह तगाबुन अवल अवल आयात पे युसब्बिहु लिल्लाहि मा फिस समावाति व मा फिल अर्द। तगाबुन के मुई युसब्बिहु लिल्लाहि मा फिस समावाति व मा फिल अर्द। और हशर आखिर के मिश्ता सूरह हशर आखिर के सली रिश्तमयात युसब्बिहु लहु मा फिस समावाति व मा फिल अर्द। युसब्बिहु लहु मा फिस समावाति वल अर्द व हुवल अज़ीज़ुल हकीम। वो परे मुख्तलिफ ताबीरात हो तस्बीह आया तस्बीह इश्तरे तस्बीह वेले दा और तस्बीह वही बा दुमरा इस्तिग़राक़ है को दाद तौहीद वैम ताबीर दे तस्बीह माना बरू सुराजी बिया चिदा संग तौहीद दे द्रेम ताबीर सरे अल्हम्दुलिल्लाह वहदहु हमद अल्लाह लवैल दायो तौहीद दे दाए पिंजू सूरतुन पावल के दाए पे हैसियत राग पिंजू सूरतुन सूरह फातिहा अवल की सूरह नाम अवल की सूरह काफ अवल की सूरह सबा और सूरह फातिर दा पिंजू सूर दी हर यो मुसद्दर दे पा अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। हाँ नफ्स हमद इस बात द हमद द मसदर पर सूरत सर चोगोरे हमद लिल्लाह। अगर कुरान पाक की दा इस बात चिरे द्रि सलवेख मरद तरे द्रि सलवेख जला पाए कि दा मसदर द हमद वल्लस करत जिक्र दे माने टोला मादा द्रि सलवेख करत द हमद तशरीफ में इंशाअल्लाह फातिहा की राजी सिदाय कामिल तौहीद दे दावत सूरत जिक्र गर्जी सलोरम तरीका बसई उलूहियत लिल्लाह वहदहु अल उलूहियत लिल्लाह वहदहु
दावेद सूरती दावेद सूरत बकरा की इमदाद दाव गर्जोले और दो ताबीर सरा यौजल यौसल दृश पे तके व इलाहुकुम इलाहुन वाहिद ला इलाहा इल्ला हुवर रहमानुर रहीम। इलाह दे यव इलाह बल इलाह निश्तरेम। दारंग दी सूरह बकरा 255 की आयतुल कुर्सी अल्लाहु ला इलाहा इल्ला हुवल हय्युल क़य्यूम। दा स्व उलूहियत दा डेर सूरतुन की रागले दरे मसले इबारात मुख्तलिफ हो गोरा उलूहियत मसला देखी कला वाहिद लफ्ज रोड़ी वाहिद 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 इलाहु वाहिद इलाहु वाहिद इलाहु वाहिद दायौलस करत रे इलाहु वाहिदुन इलाहु वाहिदुन इलाह दे यौ दायौलस दल राव बल ताबीर सरे ला इलाहा इल्ला हु दा ताबीर चवाले जमीर रोड़ी अल्लाह नरुसु जमीर दा कुरान के देर्श करत रे दा देर्श दलश ला इलाहा इल्ला हु। द्रेम ताबीर सरे ला इलाहा इल्ला अंता मुखातब दा कुरान की यौ करत जिक्र दे कलम तकलीमी ला इलाहा इल्ला अना अल्लाह जान न खबर और कई दा कुरान के द्रे करत जिक्र दे कल गायब ला इलाहा इल्ला हु ला इलाहा इल्ला अंता ला इलाहा इल्ला अना गायब गोरा बल ताबीर दे ला इलाहा इल्लल्लज़ी और पसीविया मौसूल सिला राजी अल्लज़ी लफ्ज़ तरफ कुरान की यौ करत जिक्र दे अदा मशहूर इबारत ला इलाहा इल्लल्लाह इल्लल्लाह कुरान की दुआ करत जिक्र दे दाहो अग ताबीर दारेंगे कलम मा और सरोड़ी मा मिन इलाहिन इल्लल्लाह मा मिन इलाहिन इल्लल्लाह दा कुरान की दुआ करत दे बल ताबीर दे मा मिन इलाहिन इल्ला इलाहु वाहिद मा सरोड़ी रुसु इलाहु वाहिद कुरान की औजल्ला वड़े अतम ताबीर दाए मालकुम मिन इलाहिन गैरो मालकुम मिन इलाहिन गैरो कुरान के न हजल रे दे इस्तिफाम पर तरीका आ इलाहु माल्ला दा कुरान के अर्थ करत रे दा गुर सुमरा द उलूहियत मुख्तलिफ ताबीरात द हर गाड़े ने राली चे बलफा लड़न शिवरे यौलस करत यो ताबीर देर्श करत बल ताबीर यो सलवेख ब्या जल यो ताबीर 2 सलवेख ब्या द्रेजर बल ताबीर 3 सलवेख ब्या जल शपक सलवेख ब्या ला इलाहा इल्लल्लाह अत सलवेख मा मिन इलाहिन इल्लल्लाह दान वकरत 50 मा मिन इलाहिन इल्ला इलाहु वाहिद यौजल यौ 50 मालक मिन इलाहिन गैरो दान न करत श्वेत जलश इस्तिफाम तरीकावानी अत्तकरत अत्तश पेगत करता उलूहियत पर तौहीद सर पेश करे मुख्तलिफ ताबीरात कुल ताबीरात न हो पर यह तरीका जिक्र दे पिंजमा दावर तौहीद संगई आई अल बरकत मिनल्लाह वहदहु बरकत दा अल्लाह न दे सिर्फ बल सुख बरकत निशी और कोले दा तौहीद होगा
मखके दे तशरीह मूंग बयान कयो शिरक फिल बरकात की और दाए तफसीलात हुआ गए बाजी सूरत के दावा गर्जूली कर सूरह फुरकान पावल के दावा तबारकल्लज़ी नज़्ज़ल अल फुरकान अला अब्दिही अवल आयात सूरत मुल्क के दावा तबारकल्लज़ी बियदिहिल मुल्क शपगम दार तौहीद ताबीर सरे अल मिल्क व तसर्रुफ लिल्लाहि वहदहू मिल्क इख्तियार वाकदारी तसरुफात सिर्फ दाल्लारी दरे तफसील मख के मुंगा पर शिरक फिर तसरुफ के कड़े दरे ताबीरात मंतरावड़ू कुरान कल दे दावा जोड़ की क्या सूरत आल इमरान ना सूरह बकरा आखिर के ददे दावरा वड़े ना 200 सलोर त्याग की दाए पैसियत पेश की लिल्लाहि मा फिस समावाति व मा फिल अर्द अल्लाह इख्तियार की दावत तसरुफ की रूसुफ अमदा दाए राजी वम ताबीर सरे अगदे अद्दुआ लिल्लाहि वहदहू हाजत गोख्तल बलन कोल्ला मदद शवैल सिर्फ अल्लाह पार कवाए दरे मसले तशरीह मुंगा मख के पशिरक फिर दुआ के उकड़ा कुरान कल कल दा दाव गर्जी सूर्य रात के दा दावे गर्जो लेदा सवाल लसायत की लहू दावतुल हक सवाल लसायत के दा दावर हो खुदाए तवजीह पारा मिसाल पेश की हामी मोमिन के सवाल लसायत फदुल्लाह मुखलिसीन लहुद्दीन द्वार जाए के स्वाद रद्द शिर्क दुआ देकर अतमत तरीका तौहीद सदा अगर इल्मुल गैब अल्लाह खास कौल दा दाओ गर्जी कला गैब हुए अल्लाह खास थे दाए पे हैसियत सर सूरत नमल किरावड़े दार सूरत दाए गर्जो लेदा सूरह नमल 15 आयत के कुल ला यअलमु मन फिस समावाति वल अर्दिल गैब इल्लल्लाह आसमानुन वाला ज़मके वाला बगैब नहीं पोया दरे तशरीह मख के बशिर फिलम की मुंग बयान करा न हम दावर तौहीद से न हम इज़्ज़ुल मुस्तफीन मिनल अंबिया वल मलाइक वगैरह अगर गोरा गोरा बंदेगान ची पैगंबरानी औलियाई मलाइकी ता खुद खुदा बमख के आजिज दय सर तौहीद साबिती ची दी आजिज सुन खुमाबूद नशवल का दाई आजिज बयानी लकदा दाग सूर्य नमल पाए गिरौड़ी नह 500 से याद की कुल अल्हम्दुलिल्लाह व सलामुन अला इबादिल्लज़ीना इस्तफ़ा आ सूरत की मुंगा दाव आयो व सलामुन अला इबादिल्लज़ीना इस्तफ़ा मुस्तफीन बंदेगान अल्लाह तब सलामत या के मोहताज दी अल्लाह तो मोहताज दानेंगे सूरत अंबिया की दागी एजज और गलत तरीका पेश की सूरह अंबिया नवी आयत दे इन्नहुम कानू युसारिऊन फिल खैराति व यदऊनना रगबन व रहबन व कानू लना खाशिईन आजिज बंदिगान कन अल्लाह ने गोख्ता अल्लाह ते खुशू कोला अल्लाह ते आजिजी करे दारेंगे सूरह मरियम की दाई जज दाम्बिया जज सिरत बपंजू से याद की आया तो सजदा आगे की दाम्बिया जज बयानी मक्के शुरू करे उलाए कल्लज़ीना नम अल्लाहु अलैहिम अल्लाह पे नाम करे दे
د ذریت دا دم نه دي د نوح مرګي د ذریت د ابراهیم او اسماعیل نه لوی لوی خلقو هدایت والو اشتباه والو خو چې آیات د رحمان په لسته کېدنو په سجده په پریوتل جړاوې کولم د تعجزي وایي لوی سړی خو خدای تعجزي کوي د ملائکه عجز دی صورت کې وګوره د ملائکه عجز هم بیان کړی دی آیت سلور شپېته کې وما نتنزل الا بامر ربک له ما بین ایدینا وما خلفنا وما بین ذلک جبریل السلام پر وحی راولے گا مونږ نشو را کو زیر اخکتا قدم هم نشو کې خو دې بغیر امر ضربنا خدا اللہ امر ته محتاج دا عجز دعوی پیش کړه د صورت چې دا د خدای شریک نه شي کېره لسم سی ابتلاء علیہم ابتلاء د نیکانو امتحان په ملائکو امتحان په انبیاء بالحوادث التکوینیہ اور تکالیف شرعیہ پدی بانے گورت تکالیف راغلی تکوینیہ دارنگے مکلف دی پا احکام شرعیہ بانے دافیم راجی نسوک چے مبتلائی بالبلایا بالابتلاعات لا یکون معبودا وہ معبود نشی کے بلائے ذکر کری سورت عنکبوت کے دا بلائے روڑی دویم آیاتنا احسب الناس ان یترکوا ان یقولوا آمنا وهم لا یفتنون لا یفتنون بل یفتنون آیا در خلق گمان دے چھ صرف آمنا ببش کی پری بس بلائے نرازی راضی با ابتلاعات شرعیہ تکوینیہ و برازی دغه سے بلائے په صورت سواد کی ذکر کری گا داؤد علیہ السلام سلیمان علیہ السلام ایوب علیہ السلام ملائک دغه ټول بلائے دی یو لسم طریقه صدا د دعوت توحید یو لسم رد د شرک فعلی تحریم لغیر اللہ و نظر لغیر اللہ مخی تیر شو اگر کل د صورت دعوی وګرځي تفصیل پکې مخکې مونږ کړو او دعوی د صورت د پاره چې ګرځي سورہ بقرہ کې ګرځولې دعوی وګرځول هغه دینا یو صلی تشبیت آیت یا ایها الناس کلوا مما فی الارض حلالا طیبا ولا تتبعوا خطوات الشیطان انه لکم عدو مبین تحریم لغیر اللہ نظر غیر اللہ اور پسے یوسل دریویا انما حرم علیکم المیتۃ والدم ولحم الخنزیر دارنگ داد دعوے پر سورہ مائدہ کم ہوئی سورہ انعام کم ہوئی رد شرک فعلی توحید دے کر دارنگو کو آخری طریقہ دولسم طریقہ دعوت توحید سے اور رد علی شفاعت القہریہ رد پر شفاعت قہری شفاعت قہری مانس دا زنگی و اصطلاح سوکت شفاعت جبری ہوئی سوکت شفاعت بلا اذن ہوئی مطلب یہ ہو دے دا خدای پنیز بانے دا چاہ پارا دا نجات خبر کول یا دا فیدے خبر کول بلا اجازت بلا اذن دیتا شفاعت قہریہ ہوئی دا اصل کی دا شرکون مبدہ دا مشرکانو عبادت والے کو من دون اللہ دا دی عقیدی دا وجہ نے شفاعت دی کر دا د صورت دعو کله کله ګرځي لکه سورہ یونس کې دا دعو ګورا اتل سیات کې دا دعو ګرځولې دای قول ذکر کړي لسمات ويعبدون من دون الله ما لا يضرهم ولا ينفعهم ويقولون هؤلاء شفعاؤنا عند الله
دی داوی چې دا زمون شفاعت دی، لیکن دین مخ کې درې میات کې ویلو داوا ما من شفیع الا من بعد اذن، دی خداوی لیکن یاد ساته نشته شفیع بغیر د اذن نه، شفیع نشته دی اسی وای بلا اجازت نشي کېده. ګوره شفاعت قهری مسله دا لږ تفصیل ته محتاج دیو جندا ګورو اول قران کریم د شفاعت مسله څنګه ذکر کړی دا، بیا وروسته تشریح د شفاعت شرعي او غیر شرعي فرق. مادر شفاعت سره کنه شین فعین قران کریم ټول یو دیرش کرت راوړي، لیکن دا مادر شفاعت قرآن دو قسم ذکر کړی دا، یو شفاعت دے فی ما بین العباد، یو بندہ بل بندل سفارش کوي کړ، قرآن کی راضی با حدیث کی راضی چې یو بل د پاره سفارشونه کوي، یو ژوند دے بل ژوندی له شفاعت کوي، قرآن کې کوي دي برابر خبر ده که بنده ته کوي او که خدای ته کوي. خدای ته چې کنه دې ته دعا وي، یو ژوند دے بل ژوندی له دعا غواړي نو شفاعت شته. شفاعت د عبادو قرآن کې دا سورہ نساء ذکر کړل دي 3 آیت کې. من یشفع شفاعتا حسنتا یکن له نصیب منها ومن یشفع شفاعتا سیئتا یکن له کفل منها. دې ته شفاعت فيما بین العباد وي، دا دو قسم لري، یو حسنه بل سیئه ده، یو خیر بل بد ده، دغه باس نشته. بل دې شفاعت فيما بینهم وبین الله، دا الله او د بندگانو ترمنځ هغه مسله د شفاعت قران کریم سلیریش کرتا په ول سورتونو کې ذکر کړی دا مختلف طریقو مرات دای سوری سلیریش اول سورتونو کې دا خبر طریقې څنګه مختلفي دو زینوں کی قرآن پاک دا ذکر کړي چې مشرکان او خلکو خپل الہ شفاعا غنل، دا تسریح ده. مشرکان او خپل الہ شفاعا غنلی. یو سورہ یونس 33 آیات تاسو سوګو یقولون هؤلاء شفاعنا عند الله، اغي وی چې دا شفاعت دي کړ. دارنگ صورت زمر کے 3 خیات کی قرآن آئی تا نسبت کی اور زجر اور گئی ام اتخذوا من دون اللہ شفاعا 3 آیا دے خلقو دا اللہ نا سوا شفاعنی ولیدیم. دا دو زینوں کی مشرکانو تا نسبتو مونږ سلیر زین دي کنه، دا تقسیم ده دو زین خو ته دا لاړ. بیا قران کریم چې کله شفاعت ذکر کړل هغه سره استثناء د اذن 5 زینو کې ذکر کړی دا استثناء الا باذنی الا من بعد اذنی 5 کرت دا 5 دا اول مثال وګوره بقره کې آیت الکرسی 255 آیات من ذا الذی یشفع عنده الا باذنه الا باذنه. اذن مختلف تعبیرات سره ویل 15 ځای کې دا استثناء کړی دا. معلوم شي چې موږ منو چې شفاعت بالاذن شته ده، معتزله نه مانی موږ ای شفاعت بالاذن خوشتا 15 ځای الله ویل.
इज़न से द अल्लाह इजाजत द अल्लाह से दागत तरफ दलील शरई देते इज़न वही कहना ज़िक्र मुंगा यो इज़न को दुनिया के मुश्ता कुरान न साबित हदीस न साबित था चो ज्वंदो यो बल दपार दुआ गवाड़ेगा देता शफात बिल इज़न हुई यो बल मुंगा दुआ गवाड़ू इज़न शपदे की और मुशरिक लद मने करे दा चागले इस्तिगफार मवाड़ा द्वयम क़यामत की चिकले इज़न मिलौशी पैगंबर था नूर शाफी नुता अगर शफात बिल इज़न शकन लेकिन गोरा द मर्ग नरुस्त तर क़यामत पोरे क़यामत पोरे आवाज ना बल्कि द नबी तर इज़न पोरे दे मियंस के इज़न शता माने दाफाले हिल बयान इज़न समाना दलील शरई शता पदे की चिम्मड़ी दुआ दे ग्वाड़ी जवन दो दपारा द खुदा इजाजत दे ऐसे दलील हो निश्ता पदे चिनिश्तन दाम शफात बिला इज़न दे नीशी कोले अभी अतबे तिम न तलब के इस्तिशफा बने के पाओ रूस राजी दाए पाकिस्तान के इज़न दिल रावड़े पिंज करत इज़न इस्तिस्ना बतौर दो करत इस्तिस्ना द मशफूल हुई कड़ेगा मशफूल हु माने चिचा द पार सिफारिश की दागा इस्तिस्ना कड़ेदा खुदा द सिफत जिक्र करे वे पी जने चिदा अच्छा पार की सूरत अंबिया अतद इरशाद के गोरे इस्तिस्ना द मशफूल लहू वला यशफऊना इल्ला लिमन इर्तज़ा शफात नशी को ले दा मलाइक वगैरह मगर आगा शाद पार इर्तज़ा चिदा अल्लाह ख्वखीम दा अल्लाह ख्वख दे मुआहिद मशफूल हुई इस्तिस्ना होकर और सिफत अवसर जिक्र कर दारेंगे सूरह नजम के शपगी शयाद के नजम के लुओ कम में मलकिन फिस समावाति ला तुगनी शफाअतुम शयअन इल्ला मिन बाद अन याज़न अल्लाहु लिमन यशाअ व यरज़ा दलते इज़न मुस्तस्ना कर दे खुद इज़न सरसरे मशफूलऊ जिक्र करे आगा सोक अल्लाह ग्वाड़ी अल्लाह ते रजाई अल्लाह चाना रजा रे द मुआहिद ना मोमिन द पारा मुआहिद द पारा शफात भाई फस्ट इज़न न भाई दा इस्तिस्ना मशफूलऊ शो दोज़ीनो की बल इस्तिस्ना द शफी भाई पयाव जाए की द शफी इस्तिस्ना करेदा चे शफात कम सड़े कोली शी दयामाना सूरह हामीम ज़ुखरुफ आखिर के शफगत आयत दे आयत इस्तिस्ना शफी वलायकुल्लज़ीना यदूना मिन दुनी शफ़ाअ इल्ला मन शहिदा बिल हक़ व हुम यअलमून आगा खलक चिदादी और तरा मदद शवई दीद शफात इख्तियार न लरी शफात दी नशी को लें इल्ला मन अगर आगा सड़े ब शफात गई कि दुनिया के शहादत कड़ो द हक दुनिया की शायद बिल हक हो शफात बव्या कलक यालमू ना पोए कि फी जनी चिदा सड़े मुस्तहिक द शफात दें शफी बसू की बयान को उनके द हक प दुनिया दा सड़े मोमिन दे ओकदा मुशरिक दे दा पी जनगली व क़यामत के राजी होम आलम खब्बल तरीक़ा इस्तिस्ना इहतिमाली कले दा से इस्तिस्ना करेदा च इहतिमाल द शफी और द मशफूलहु लरी दोजा दा से इस्तिस्ना दोजा यो सूरह मरियम वो आयत दी छुपाई की इख्तिमाल दे दो शफी और द मशफूलहु
वो प्यायत थी ला यमलिकून शफाअता इल्ला मन इत्तखज़ इंदर्रहमान अहदा। द तमन्ना मुराद शफीम के देशी और द मन मुराद मशहूल उम के देशी कल चिलाम के मुकदर के इल्ला लिमन अलतबे इस्तेमालात राजी गया बल सूरत व हाकी यौसल न हम अगम दरे पशान में यौम ज़िल्ला तनफो शफाअतुम इल्ला मन अज़िन लहु रहमान व रज़िय लहु क़ौला। दामन सिरे शफीम के रेशी और मशहूल के रेशी लामब के मुकदर के दारंगी कुरान करीम नफीद शफात कुल्ली अतो ज़ैन के जिक्र के है शफी निश्ता शफात निश्ता आगे ना मुतज़िला वगैरह दलील नीचे शफात निश्ता का अलग संगत दलील दानो आयतों ने देने ली इस्तिस्ना वाला आगे ना पता लगेगा चिकम ज़ैन नफी रागले मुतलकन अगद शफात लिल मुशरिक या शफात बिला इज़न न पारगा मिसाल गोरा लेकिन सूरत बकरा वल की सूरत बकरा के नफी द शफात कुली करेगा नदाय मकसद बसई शफात बिला इज़्न निश्ता शफात मुशरिक ले निश्ता अब तो सलवे ख़याम वत्तक़ू यौमन ला तजज़ी नफ्सुन अन नफ्सिन शैअन वला युक़बल मिन्हा शफ़ाअतुन न क़बलीगी देना शफात निशाना मुशरिक दपा और बिलाइजन बीजाजत दासियत करत जिक्र बल तरीक़े दारा कुरान कल जिक्र की शफात फैदन और गई आदम नफ़े शफात फैदमन शफात गुना नफ़ात शफात असल की मुस्तलजिम द नफ़द वजूद शफात का शफात वाले फैदमन नरे जक शफात शे नरे निशी के रे बिला इज़्न कुरान नफ़अ जिक्र की दरे करत द नफ़अ बतौर रौड़ी लेकिन सूरत वाहा अगयोसन नहमयातोस यौम ज़िल्ला तनफ़उ शफाअतुम ला तनफ़उ फैदन और गई दरी करते दास जिक्र करे यौ करते दास जिक्र करे ची शफात कबली की न कबली शफात बोले शफात स्तर ना लका आयत बकरी उसम राइस अतसलवे खयात की चला अकबल मिन्हा शफातुन शफात बन कबली दारंग द्व करते जिक्र करे आदम इग़ना और शफात इग़ना लफ्ज़ उसराड़ इग़ना हम फैदे तो इग़ना द शफात निश्तर इग़ना द्व करते दारा वड़े सूरह यासीन के दिरिश्तमाया तो गोरा सूरत यासीन इन युरिदनि रहमानु बिज़ुर्रिन ला तुग़नि अन्नी शफाअतुम शैअन इग़ना निशी कोले सफेद निशी और कोले दरी शफात हिस निशी और कोले दो करते रास जिक्र करे बल यौजल जिक्र करे पर तरीक़त इस्तिफाम इनकारी इस्तिफाम तपोस कई शतरे ना निश्ता सूरत आराफ के द्रि पंजों से आद दे और हाल असल द क़यामत द मुशरिकान हाल दीवाल तो फ़हल्लना मिन शुफ़ा फ़यशफ़ऊ लना आया जमून से सिफारिश या निश्तरे चिमलो की सिफारिश ना निश्तरे मुशरिक ल नहीं आखिर उन्वान तारे चे शफात अल्लाह पर खास करे अवजल
शफात अल्लाह पर खास दे। सूरह ज़ुमर सलोर सर्वे खयात की कुल लिल्लाहि शफाअतु जमीअन। गुर दा मतलब ने च खुदा शफात कई ना, अल्लाह लरे इख्तियार दे द इज़न द शफात टोल। शफात जिसो कई नो दखदे पे इज़न सर रह गई, दखदे दी इजाजत ने बगैर निशी को ले, इख्तियार सिर्फ दे अल्लाह रे। लिल्लाहि शफात दाग मसला द शफात कुरान करीम परी तरीका रोड़ी सलीर ज़ैनों के वल्ल सूरतों के। शफात असल के दो किस्म ने, शफात शिरकी आया शफात शरई। दाए पूरा तशरी आदम तमाली के लिए दे बाप की शरह अकीदत तहाविया किताब दे इब्नुल इज़्ज़ हनफी, लेकिन अरब उमदेर को रखड़े दे जिक्र तौहीद क्लक किताब अकायद बाप की आई जन तपूसु की जिता सुधा अकायद उसी किताब लो दे तो ऐशर अकायद नसफी खपशी पे सही भी सा अकायद भी अच्छी ऐशर अकीदत तहाविया न खुशाल शी पे शो खुदा वाकई तासुद अकायद किताब लो दा असल जंग दे अहनाफ ज्यादा करे च निसाब की शरह कायद नसफी ये खरे पुखाब की शरह कायद जलालीम पर किया खो खर जैन अखलास शो द दवानी आगा ची शेखुल इस्लाम ते मुजस्सिमा एली काफिर होते और शरह अकीदत तहाविया रोकड़े वा पाग वजह पकी खल्क की वसीले मसीले मसले राले च दावे पके खुदा बना रहा साफ किताब दे देर ख आगा दरे मसले खौजात करे अगवेली लफ्ज इस्तिशफा लफ्ज आल वसीले दाहो मुबहम लफ्ज दे। वसीला मानी इस्तिशफा मानी न मानी दाहो मुजमल ले वताए शरई इस्तिशफा है वसीला है ना मनू अच्छे गैर शरी है ना न मनू कर नियो इस्तिशफात द मुआहिदीन दाए मानसदा तलब शफात बिइज़्निल्लाह मज़ा मानशफा दचाना शफात तलब बोल द अल्लाह बेइज़न नागसद अल्लाह इज़न मुंगवेल अगदारे हो ज्वंदी तो है कस्ताना फाजिले को मफजूली वो तवे चुन तो दुआ का हमाल दुआ उगाड़ा दा इत्तिफाकी मसला दा कुरान के मज़े बज़श्त बनी इसराइल मूसा अलैहिस्सलाम ते मुंगल दुआ हुआ अंबिया अलैहिस्सलाम दुआ गोख्ते दा रब्बि ग़फ़िरली वली वालिदैया वलिल मोमिनीन दा इस्तिशफा शुद न दा दुआ शुद देर शफात बिल इज़्न हुई जगत अल्लाह तरफ इजाजत मौजूद दे माने कुरान हदीस के दलाइल मौजूद दी कर या बल शफात बिल इज़्न और क़यामत की अहादीस मुतवातिरा उसर साबित थे नबी ब शफात की नूर अंबिया बकई मलाइक बकई नेकान बकई खुबिल इज़्न और इस्तिशफात अहल शिरक और दाले बेदा दाए मुख्तलिफ तरीकी अत्तिब्यान के मुंह दाए द वसीले अक़साम जिक्र करी द इस्तिशफा वसीला है मतलब चिराय डेर किस्म जी और डेर तफसीली अक़साम दाए जिक्र दी सियानतुल इंसान के फिर किताब दे बने मसला दारेंगे सारिमुल मुनकी के दागे तफसील द वसीले पर बाब के बा इंशाअल्लाह सूरत मायदा की राजी अदब वजाहत को इस्तिशफा वसीला कम शरीदा और कम गैर शरीदा दा तरदीद पूरे कुरान करीम द दावे द तौहीद तरीका पेश करे दमूंगा गौखोला जो कुरान तौहीद से पेश की करना मुख्तलिफ ताबीरात उसरे पेश की द दावे पे हैसियत
چې 1299 شو د دعوی توحید دپاره ټوله توحید تراجع ده مختلف اقسام پای سره د شرک رد شول چې کوم مخکې ذکر شوي دي بس د هر قسم اسلامی کیسټو د ملاویدو پتا یاد ساتي ایوب اسلامی کیسټ مرکز د قصه خوانی بازار شاته پیښور خار